उसी वज़ीर आज़म ने, शर्म के मारे तुम्हारे सर झुक जाने चाहिए। आज भी इस तरह की सोच को मैं जाहिलियत से ताबीर करता हूं। ये कतर कौम की रहनुमाई करने की सलाहियत नहीं रखते। मैं ऐलान करता हूं कि अगर रियासत के जिम्मेदारों को, हुक्मरानों को इस किस्म के एजेंडा कबूल व मंजूर है तो फिर आपकी इस सोच के खिलाफ मैं इस ऐवान से ऐलान जंग करता हूं। तुम बताओ हमें, तुम्हारा मुल्हिदाना फिक्र, तुम्हारा लिबरल सोच, तुम्हारी आज़ाद ख्याली, तुम्हारी रोशन ख्याली आमने सामने आकर हम बताएंगे आपको कि वो किस कदर तारीख है। चीख चीख कर खुद बतलाती हैं कि इस कानून के पीछे किसका प्रेशर है। हम मुसलसल जनरल आसिम मुनीर साहब और ट्रंप की मुलाकात हुई है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आपको मुकम्मल वीडियो दिखाते हैं। मौलाना फजल रहमान ने आज तारीख़ बदल दी। शहबाज शरीफ को असम्बली के फ्लोर पर वो कुछ कह दिया कि कोई सोच नहीं सकता था। मौलाना फजल रहमान ने कहा कि तुम्हारी हैसियत क्या है, तुम इस मुल्क को चलाने के काबिल नहीं हो, ये मुल्क तुमसे नहीं चलाया जा रहा। जो बजट तैयार किया गया है वो बजट भी तुम नहीं बना सके, बल्कि वो बजट तुम्हें IMF ने बना कर दिया है। आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर बात करते हैं। मैदान कारजार बने हुए हैं, लड़ाइयाँ हैं, कत्ल व गारतगरी है। किसी ज़माने में जुर्म तस्वुर किया जाता था। कितनी बदकिस्मती की बात है कि आज वो हमारे कल्चर का हिस्सा बन गया है और सिरे से महसूस ही नहीं किया जा रहा कि यहाँ बदअमनी है, यहाँ लोग महफूज नहीं है। जितने बाइज्जत लोग, जिनको कम से कम अपने सूबे में मैं जानता हूँ या बलूचिस्तान में मैं जानता हूँ, कोई बाइज्जत इंसान भत्ते दिए बगैर अब जिंदा नहीं रह सकता। हिंदुस्तान ने हमारे ऊपर हमला किया। हिंदुस्तान हर लिहाज से हमसे 10 से 15 गुना ज़्यादा ताकतवर और बड़ा है। दिफाई लिहाज से भी हमारी और उनकी निस्बत तकरीबन यही है। लेकिन पाकिस्तान ने जिस जुर्रत के साथ उसका दिफा किया, उसके डिफेंस सिस्टम को नाकारा बनाया, जिन जहाज़ों और जिन पायलटों पर उनको गुरूर था, पाकिस्तान ने उनके गुरूर को ज़मींबोस कर दिया। ये सब कुछ देखा और हर तरफ से दाद तहसीन मिली हमारी दिफाई क़ुव्वत को। यानी इसका माना यह है कि अगर हमारी दिफाई क़ुव्वत अपनी आईनी और पेशेवराना जिम्मेदारियों को पूरा करती है और ख़ुद को वहाँ तक महदूद रखती है, कौम कल भी उनके साथ खड़ी थी, कौम आज भी उसके साथ खड़ी होगी। लेकिन सवालात दो हैं। क्या हमारी एस्टेब्लिशमेंट अपनी जिम्मेदारियों तक महदूद है? क्या दिफा के अलावा मुल्क की सियासत को वो कंट्रोल नहीं कर रहे? क्या हमारी पार्लियामेंट को वो कंट्रोल नहीं कर रहे? अगर वो न चाहें, पार्लियामेंट के सुप्रीम होने के बावजूद मेरी तकरीर बाहर नहीं जा सकती। गैलरी में बैठे हुए सहाफ़ी जो आपके इसी स्क्रीन को देखकर उससे खबरें लेते हैं, वो बंद कर दी जाती है। तो फिर आप बताएं कि ये पार्लियामेंट और ये हुकूमत कैसे सावरन है? दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि अगर हम 3 या 4 घंटों में हिंदुस्तान की ताकत को और उसके गुरूर को खाक में मिला सकते हैं, तो 40 साल से मुल्क के अंदर हम अस्करियत पसंदी के खिलाफ लड़ रहे हैं। इसके खिलाफ हमें कामयाबी क्यों नहीं मिल रही है? तो अमनी, अस्करियत पसंदी, दहशतगर्दी, जो भी आप उसको नाम दें, आज हम उसे एक सियासी टूल के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। आज हम उसे एक सियासी हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं और आम आदमी को अमन फराहम करना ये शायद अब हमारी ड्यूटी नहीं रही। आप हमें इस ड्राफ्ट के पीछे खुद बता रहे होते हैं कि IMF का प्रेशर है। आप खुद हमें बता रहे होते हैं कि FATF का दबाव है। आप हमें बता रहे होते हैं कि हम ये कानून साजी अक़वाम मुत्तहिदा के दबाव पे कर रहे हैं, उनकी ख्वाहिश और तरगीब पे कर रहे हैं। हमारी सॉवरेनिटी किधर गई? हम एक आज़ाद मुल्क की हैसियत से हर साल 14 अगस्त को यौम आज़ादी बनाते हैं। हम इस दावे के साथ कि हम एक आज़ाद मुल्क हैं, एक आज़ाद कौम हैं, लेकिन बैनुल अक़वामी सियासी इदारे, इंसानी हुकूक़ के इदारे जहाँ बैठे हुए हैं, आज हमारे जैसे तरक्की पजीर ममालिक या पसमानदा ममालिक वो बैनुल अक़वामी
اداروں کے قراردادوں، ان کے پاس کیے ہوئے قوانین وہ ہمارے ہاں مؤثر ہیں، اور ہمارا اپنا آئین اور قانون غیر مؤثر اور معطل ہو جاتا ہے۔ اس سے ابھی حال ہی میں آپ نے وہ قانون سازیاں کی ہیں جس کا آپ کا اپنا آئین ایسی قانون سازی کی قطعاً اجازت نہیں دیتا۔ میں اعلان کرتا ہوں کہ اگر ریاست کے ذمہ داروں کو، حکمرانوں کو اس قسم کے ایجنڈا قبول و منظور ہے تو پھر آپ کی اس سوچ کے خلاف میں اس ایوان سے اعلان جنگ کرتا ہوں۔ اللہ کو سامنے رکھیں، یہ 99 نام کا ہم بار بار حوالہ دیتے ہیں، ہم اللہ کی 99 صفات کے نیچے بیٹھے ہوئے ہیں، اس لیے ہم نے لکھے ہیں سر کے اوپر کہ ان کی برکتیں نازل ہوں، لیکن جو کرتوت ہمارے ہیں، جو ہم کر رہے ہیں، جو انہی ناموں کے نظام کے ساتھ کر رہے ہیں، اس کے بعد ہم اس کی برکات کے منتظر ہوں گے یا اس کے پھٹکار کے منتظر ہوں گے۔ جنرل عاصم منیر صاحب اور ٹرمپ کی ملاقات ہوئی ہے، آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ میں نے کہا کہ ابھی میرے پاس تو کوئی ایسی رپورٹ نہیں ہے، انہوں نے اگر کوئی وہاں پر پریس ٹاک کی ہو میرے علم میں نہیں ہے، لیکن میں ایک سیاسی کارکن کے طور پر یہ تجزیہ کر سکتا ہوں کہ اس نے ضرور کہا ہوگا کہ انڈیا پاکستان کے درمیان جنگ نہیں ہونی چاہیے، اس نے ضرور یہ کہا ہوگا کہ ایران اور اسرائیل کے درمیان جنگ نہیں ہونی چاہیے، اور اس نے کبھی نہیں کہا ہوگا کہ اسرائیل فلسطینیوں پر بمباری بند کر دے۔ ہمیں خطے میں ایران کو اعتماد میں لینا ہوگا، ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہیں اور پاکستان کو کھل کر کھڑا ہو جانا چاہیے، ہمیں کھل کر اہل غزہ کے ساتھ، فلسطینیوں کے ساتھ کھڑے ہو جانا چاہیے۔ اگر فلسطین سے آگے لبنان پر وہ حملہ کر چکا ہے، اگر وہ شام پر حملے کر چکا ہے، پرانے قبضے ایک طرف، حال ہی میں جو اس نے شام کی دفاعی قوت کو تباہ کیا ہے، عراق پہ جو کچھ گزری ہے وہ آپ کے سامنے ہے، اس کے بعد ایران، اس کے بعد اب پاکستان۔ کہ ہم قانون پاس کریں آئین کے تحت پابند کے قرآن و سنت کتابیں، لیکن قانون سازی کرتے ہیں ہم اقوام متحدہ کتابیں، قانون سازی کرتے ہیں ہم IMF کتابیں، اور پھر ہماری بیوروکریسی میں ایسے لوگ ہیں جو میں نے خود سنے ہیں کہ جی اگر آپ ان کی بات نہیں مانیں گے تو ریاست ختم ہو جائے گی۔ اب جب میرے ملک کو چلانے والے لوگ، ان کی خودداری، ان کا اعتماد، اس کی حالت یہ ہے کہ اس پر فاتحہ پڑھا جائے، ختم ہو چکی ہے، یہ لوگ میرے ملک کو چلائیں گے؟ ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی، مولانا فضل الرحمان نے ایک مرتبہ پھر سے حکومت پر حملہ کر دیا اور حکومت کو کہا کہ آپ ہوش کے ناخن لیں، اس ملک کو صحیح ڈگر پر لے کر آئیں۔ 2 صوبوں میں اس وقت بالکل حکومت کی ریٹ نہیں ہے، ملک کے اندر دہشت گردی پھر سے سر اٹھا رہی ہے۔ IMF کے گھٹنوں میں پڑے ہو آپ لوگ، یہ جو بجٹ تیار کیا گیا یہ IMF کی ایما پر تیار ہوا، اس میں آپ کا کوئی کردار نہیں ہے۔